वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है आप लोगों के? ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं? मैं हूं आपका होस्ट अता अंजुम और मैं आपके लिए एक बहुत ही दिलचस्प और नसीहत आमोज एक स्टोरी लेके आया हूं और ये इंतहाई खौफनाक भी है। तो दोस्तों, इस कहानी को सुनना और अगर पसंद आए तो लाइक करिएगा और प्लीज़ स्टोरी सुनने से पहले अगर आप सब्सक्राइब का बटन दबा दें तो मेरे लिए बहुत ही हौसला अफजा बात होगी। तो दोस्तों, ये वाकया मुझे लाहौर शहर से भेजा है मोहम्मद वसीम ने बताया कि दो बहन भाई हैं वो, और ये वाकया उन्होंने बताया कि जब उनकी उम्र तकरीबन 16-17 साल की थी और उनकी बहन की उम्र तकरीबन 15 साल थी। बताते हैं कि मैं शक्ल सूरत में बस नॉर्मल सा हूँ और कुदरती तौर पे मेरी नाक ज़रा मोटी और लंबी थी और मेरी बहन जो है उनकी रंगत सांवली थी और नक्श भी उनके मोटे थे। तो हम बचपन से ही एक दूसरे को छेड़ा करते थे। बताते हैं मेरी बहन मुझे कहती थी घोड़ा और मैं उसको कहता था, हम बचपन में एक ड्रामा देखते थे, उसके अंदर डायलॉग था, चुड़ैल नहीं तू डैन है मेरी सगी बहन है। कहता मैं उसको ये कह के छेड़ा करता था, चुड़ैल नहीं तू डैन है मेरी सगी बहन है। तो वो बड़ी चिढ़ती थी और वो मुझे कहती थी घोड़ा घोड़ा, यानी कि घोड़ा घोड़ा। इसी तरीके से हम बड़े होते चले गए और मतलब हम खेला भी करते थे, प्यार भी करते थे, लेकिन एक छेड़छाड़ जो बचपन से होती है बहन भाइयों में वो रहती थी। इस बात के ऊपर अम्मी अब्बू हमें बहुत डांटते थे, लेकिन उसके बावजूद भी हमारा बचपना कह लें या ना समझी कह लें, हम इन फिक्रों को नहीं छोड़ते थे। तो वसीम बताते हैं कि एक दफ़ा हमें शादी में साहिवाल जाना पड़ गया। साहिवाल शहर है लाहौर के करीब, तकरीबन 2-2.5 घंटे का सफ़र है। वहाँ पे कहने लगे हमारे मामू के घर हमें जाना पड़ गया। मामू का घर जो है बहुत बड़ा घर है और मामू के घर में एक प्रॉब्लम ये थी कि उनका एक हिस्सा ऐसा था घर का जिसमें वहाँ के लोग भी कहते थे और वो भी कहते थे कि असरात हैं। वो एक कमरा था उनकी एक मंजिल के ऊपर, बरांडों के ऊपर, जो अक्सर बंद रहते थे और उनके घर जो मेहमान जाता था उसे भी मना करते थे कि इधर नहीं जाना, क्योंकि वहाँ मुख्तलिफ वाक़यात ऐसे हो चुके थे कि कभी बर्तन टूटने की आवाज़ें आती थी, कभी दरवाजे खुद ब खुद बंद होते थे, कभी खुलते थे, कभी कुछ खौफनाक किस्म के साए भी वहाँ देखे गए थे, जिसके बाद उनके बुजुर्गों ने वहाँ पढ़ाई वगैरह करा के और उसको बंद कर दिया था। लेकिन अब उनके घर में क्योंकि शादी आ गई थी, बहुत सारे मेहमान इकट्ठे हो रहे थे, तो वसीम बताते हैं कि हम भी अपने माँ बाप के साथ शादी से तकरीबन 5 दिन पहले साहिवाल पहुँच गए। तो वहाँ पे शादी की तकरीबात में हम लोग मसरूफ़ थे। मुख्तलिफ दिनों में गाना बजाना, ढोल के ऊपर शादियों के गीत चल रहे थे, उसके अलावा कुछ रस्में चल रही थी। तो कहते हैं हम बहुत सारे कज़न खेलते खेलते इकट्ठे, यानी कि हम उसी हिस्से के करीब पहुंच गए जहां पे हमें जाने से मना किया गया था। उसके दरवाजे के आगे अब हम खेल रहे थे। अचानक से मेरी बहन जो थी वो किसी बात से मुझे मना कर रही थी, तो मैं बाज नहीं आ रहा था, मैं वही काम कर रहा था जिससे वो रोक रही थी। दोस्तों के अंदर बैठी हुई थी वो और लड़के भी थे मेरी उम्र के, तो उसके मुंह से निकल गया अचानक, क्योंकि आदत पड़ी हुई थी, वह घोड़िया जा तो, वह घोड़िया चल दफा हो जा तो, तू बाज नहीं आंदा। अब कहता है कि मुझे क्योंकि बड़ी शर्मिंदी हुई, वो दोस्तों और रिश्तेदारों के सामने मुझे घोड़ा घोड़ा कहा, मेरे मुंह से बिला साख्ता निकल गया कि चुड़ैल नहीं तू डैन है मेरी सगी बहन है, चुड़ैल नहीं तू डैन है। अब मैं बार बार कहने लगा और उन लड़कियों को भी मैंने कहा कि कहो इसे। अब वो सारे ही जब शुरू हो गए, चुड़ैल नहीं तू डैन है, चुड़ैल। आखिर जनाब वो पहले ज़ोर ज़ोर से उसने रोना शुरू कर दिया, मेरी बहन ने। रोते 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 चंद ही लम्हों के अंदर क्या देखते हैं कि उसकी आंखें एकदम ऊपर को चढ़ना शुरू हो गई, उसकी आंखें लाल होना शुरू हो गई, ऊपर को खुल गए, उसके बाल एकदम से सीधे खड़े हो गए
اور اس نے زور زور سے ہنسنا شروع کر دی. ہاں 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 میں تیری بہن ہوں، میں تیری بہن ہوں، تو مجھے یاد کرتا ہے، میں تیری بہن ہوں، میں آ گئی ہوں، دیکھ لے. جب اس کی کیفیت اس طرح سے بدلی تو ہم سب گھبرا گئے. اور وہ جو ہمارے کزن اس گھر میں رہتے تھے، جن کا وہ گھر تو وہ تو ایک دم انہوں نے چیخیں مارنا شروع کر دی، انہوں نے بڑوں کو آوازیں دینا شروع کر دی، انہوں نے کہا جلدی آؤ جلدی آؤ، اس کی طبیعت خراب ہو گئی ہے. خیر جناب تمام لوگ بڑے بزرگ وہاں بھاگ کے آئے، اس کو لٹایا. وہ تو عجیب عجیب آوازیں نکال رہی تھی اور اسپیشلی وہ مجھے یاد کر رہی تھی. ہاں میں وسیم کی بہن ہوں، وسیم مجھے بلاتا ہے، میں آ گئی ہوں، دیکھو یہ. ہمیں میری بہن جو ہے وہ نارمل نہیں لگ رہی تھی. اس کو چرپائی پہ بڑی مشکل سے لٹایا، کسی نے ہاتھ پکڑے، کسی نے پیر پکڑے. وہاں ایک عجیب خوف کا سا ماحول شروع ہو گیا. اس کے بعد جو ہمارے ماموں تھے انہوں نے فوری طور پہ، وہاں ایک علم والے تھے، عالم دین تھے، ان کو فوری طور پہ بلوایا گیا کہ دیکھیں جی ہمارے گھر میں دوبارہ سے اس قسم کے معاملات شروع ہو گئے. وہ آئے، انہوں نے آ کے خیر اللہ کا کلام پڑھا، کافی دیر پڑھتے رہے، اس کے اوپر پھونکا. تھوڑی دیر کے بعد کہتا ہے میری بہن ٹھیک ہو گئی، اس کی طبیعت ایک دم سے نارمل ہو گئی. اور وہ کہنے لگی کہ کیا ہوا مجھے، کیا ہوا تھا. وہ اسے جو کچھ اس کے ساتھ گزر رہا تھا وہ سب بھول گئی، اس کو پتہ نہیں تھا. خیر ہم نے اس کو بہت سنبھالا، اس کو کھلایا پلایا اور اسے کہا کچھ نہیں ہوا ایسا، بس آپ ڈر گئی تھی. یہ باتیں کرتے کرتے تو وسیم کہتا ہے میرے ماں باپ بھی، انہوں نے بھی مجھے بڑا ڈانٹا اور تمام کزنوں کو بھی ڈانٹا کہ تمہیں اس قسم کا مذاق نہیں کرنا چاہیے تھا اس کے ساتھ. خیر وسیم کہتے ہیں مجھے بہت شرمندگی ہوئی کہ اوہو یہ ناسمجھی میں میں کیا کر بیٹھا. میری بہن کی طبیعت یہاں خراب ہو گئی، دوسرے شرمندگی یہاں رشتہ داروں کے اندر بھی ہوئی. کہتا ہے میں یہ کہہ کے، ابھی لوگ سب صحن میں ہی تھے، تو ایک کمرہ سا تھا، وہاں پہ ایک ٹی وی لگا ہوا تھا ان کا، اس میں کوئی بھی نہیں تھا. کہتا ہے میں اس کمرے کے اندر چلا گیا، وہاں پہ ایک صوفہ بچھا ہوا تھا. کہتا ہے میں جا کے وہاں چپ چاپ صوفے پہ بیٹھ گیا. اس وقت اس کمرے میں کوئی نہیں تھا. کہتا ہے کیا دیکھتا ہوں کہ اچانک سے وہ دروازہ خود بخود بند ہوا، دڑام کر کے بند ہوا. جیسے ہی بند ہوا میں ایک دم گھبرا گیا. دوسری سائڈ میں نے اچانک پلٹ کے جب دیکھا، کیا دیکھتا ہوں وہاں پہ بہت ہی خوبصورت عورت بیٹھی ہوئی. اتنی خوبصورت عورت میں نے زندگی میں آج تک نہیں دیکھی. اس نے ایک دلہن کا سا لباس پہن رکھا تھا اور اس کی آنکھیں پھٹی ہوئی تھی، کھلی ہوئی تھی، اور ان میں ایک ایسی چمک تھی کہ مجھے بہت زیادہ خوف دے رہی تھی. میں نے ایک دم بے ساختہ ہو کے پوچھا کون ہو آپ؟ اس نے کہا میں تیری بہن ہوں، میں ہوں تیری بہن، تو مجھے یاد کرتے ہو نا، چڑیل ڈین کرتے ہو نا، میں تمہاری بہن ہوں، میں آ گئی ہوں. جب اس نے یہ کہا تو میں ایک دم میری زوردار چیخ نکلی، اور آپ یقین کریں میری جیسے ہی چیخ نکلی میں نے اس کا روح بدلتے ہوئے اس کو دیکھا. اس کا چہرہ اتنا خوفناک ہوتا چلا گیا جیسے کوئی چہرہ جلا ہوا ہوتا ہے. اس کے پیر نیچے تک ایسے ہو رہے تھے جیسے جلے ہوئے پیر ہوتے ہیں. صرف اس کا لباس اس پہ رہا اور باقی اس کی شکل اور اس کے پیر ایسے جلے ہوئے، اس کی شکل ایسی کرخت ہو گئی، اس کے بال اتنے خراب ہو گئے کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا. اس کے بعد میں نے ایک دم سے کلمہ پڑھنا شروع کیا، ورد کیا، اور زور سے پتہ نہیں میری کس ٹائم اتنی خطرناک چیخ نکلی کہ میں دڑام سے نیچے گر کر بے ہوش ہو گیا. دروازہ خیر کھلا، چیخ کی آواز جب لوگوں تک پہنچی وہ بھاگے ہوئے آئے، کمرے کے اندر آ کے مجھے انہوں نے اٹھایا. پتہ نہیں کتنی دیر تک مجھے ہوش دلاتے رہے. جب مجھے ہوش آیا تو پھر دوبارہ سے ان عالم دین کو بلایا گیا. انہوں نے مجھ پر اللہ کا کلام پڑھا اور پانی پڑھ کے اس کے اوپر پھونک کے وہ پانی مجھے پلایا گیا. اس کو پینے کے بعد کافی دیر بعد میں ہوش میں آ گیا. اب سب رشتہ دار اکٹھے ہو چکے ہوئے تھے، میری بہن بھی میرے پاس، میں بھی وہاں. تب ان عالم دین نے ہمیں کہا کہ دیکھو تم نے یہ جو بھی کچھ کیا ہے یہ غلط کیا. تمہیں اس طرح اس بات کو نہیں بار بار دہرانا چاہیے. ان کے نام بار بار تم اپنی بہن پر دہراتے تھے، یہ اسی کا اثر ہے کیونکہ یہاں اس حصے میں اثرات ہیں. اور تمہارے اس مذاق کو انہوں نے سمجھا اور وہ پہلے تمہاری بہن کے اوپر آ گئے اور اس کے بعد انہوں نے تمہیں بھی آ کے دکھایا کہ ہم کون ہیں. لہٰذا اللہ کا واسطہ ہے ان فلا الفاظوں کو کہنا بالکل چھوڑ دو.
और आइंदा कभी इन अल्फाजों को ना कहना, नहीं तो इसका अंजाम बहुत बुरा होगा। उसके बाद वो जो आलिम दीन थे उन्होंने हमें अल्लाह के कलाम के तावीज़ कुछ लिख कर दिए जो हमारे गले में डाले गए, और यही कहा कि इन तावीज़ों को आप ना उतारना। तो वो हम अपने तावीज़ आज तक भी डालते हैं। उसके बाद हमारे साथ कुछ भी नहीं हुआ, अल्लाह का शुक्र है। लेकिन ये एक हौलनाक वाक़या जो हमारे साथ पेश आया था, तो मैंने समझा, मेरे लिए उन्होंने कहा कि हम आप तक पहुँचाएँ ताकि अपने चैनल के ज़रिए आप लोगों तक शेयर करें। तो दोस्तों, मोहम्मद वसीम का ये वाक़या जैसे मेरे पास पहुँचा मैंने आपको वैसे ही शेयर कर दिया। तो उम्मीद है इंशाअल्लाह आपको ये वाक़यात पसंद आ रहे होंगे। मेरी कोशिश होती है कि जो कोई वाक़या मुझे भेजता है पहले मैं उसे देखता हूँ, अगर वो अपने लोगों तक पहुँचाना मुनासिब है तो मैं उसे ज़रूर पहुँचाता हूँ। तो होप सो इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियो पे आपसे मिलेंगे। अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें और इसको शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अंजुम अता को नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाज़त दें। बहुत सारी दुआओं के साथ आपको अस्सलाम वालेकुम।